बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ताहिर रशीद कलिया अपने यूट्यूब चैनल पर आपके सामने हाज़िर हूँ। नाजरीन, आज हम इंतहाई अहम इश्यूज़ पर बात करने जा रहे हैं और ये इश्यूज़ हैं सऊदी अरब और अमेरिका के ताल्लुकात और इनमें पड़ने वाली दरार के हवाले से। और इसके साथ ही हम ये भी डिस्कस करेंगे कि ईरान, सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान जो तल्खियाँ हैं वो बढ़ती तो जा रही हैं, लेकिन ये किस हद तक जाएंगी। और अब जो ईरान ने अमेरिका को इंसाफ के कटहरे में लाने का मुतालबा किया है, इसके क्या असरात होंगे, क्योंकि जो न्यूक्लियर डील है उसके हवाले से ईरान बड़ा तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहा है और अमेरिका के हवाले से उसके इस इजहार में बड़ी शिद्दत आ रही है। तो ये बड़ा इंटरनेशनल सतह का मामला है। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में बैठे हुए जो नाजरीन हैं वो इस हवाले से इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं और इसी वजह से ही आज हम आपके सामने हाज़िर हुए हैं, ताकि इस इशू को बड़े ही सादा और आम से अल्फाज के अंदर जो है वो आप तक पहुँचाया जा सके, आपको समझाया जा सके। नाज़रीन, आप जानते हैं कि अमेरिका और सऊदी अरब के ताल्लुकात बड़े मज़बूत ताल्लुकात समझे जाते हैं, बड़े पुराने ताल्लुकात समझे जाते हैं और इन ताल्लुकात में दिन ब दिन जो है वो मजबूती नज़र आई। कई ऐसे मामलात आए जहाँ पर अमेरिका को लगा कि सऊदी अरब जो है वो उसका बड़ा दरीना साथी है, सऊदी अरब को लगा कि अमेरिका ही उसका सबसे बड़ा खैर खा है। लेकिन इसमें ईरान के हवाले से दोनों मुल्कों के तहफ़्फ़ुज़ात तकरीबन सेम रहे। ईरान दोनों के लिए मुश्तरका एक दुश्मन की सूरत में जो है वो नज़र आया। आज हम इस अहम इशू को डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप मेरे चैनल ताहिर रशीद कलिया को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लें और अपनी राय का इज़हार करना चाहें तो कमेंट में आप इज़हार भी कर सकते हैं। तो फिर आगे बढ़ते हैं। आप जानते हैं कि अमेरिका और सऊदी अरब दोनों बड़े गहरे ताल्लुकात रखने वाले मुल्क हैं। दोनों की दोस्ती बड़ी मशहूर है और कहा जाता है कि मुल्कों के दरमियान जो दोस्तियाँ होती हैं वो मफादात की दोस्तियाँ होती हैं, वो कोई ज़ाती नौइयत की दोस्तियाँ नहीं होती। लेकिन हमने ये देखा कि जो सऊदी शाही ख़ानदान है उसकी दोस्तियाँ ज़ाती नौइयत की भी हैं और उनके मुल्क की मफादात भी हमें नज़र आए। ख़ास तौर पे अमेरिका के हवाले से अगर बात करें तो अमेरिका और सऊदीया के ताल्लुकात तो बड़े मज़बूत रहे, लेकिन वक्तन फ़वक्तन इनके अंदर जो है हमें वही मफादात का जो टकराव है, जो मफादात की बुनियाद पर दोस्तियाँ होती हैं, वो अवामिल भी उभरते हुए नज़र आए। मसलन जमाल खशोगी जो कि जिसका ताल्लुक़ सऊदी अरब से था, उसका तुर्की के अंदर कत्ल हो जाना सऊदी सफारत खाने के अंदर, उसके बाद से जिस तरह का प्रेशर शाह सलमान पर पड़ा और अमेरिका के अंदर पूरी इंटरनेशनल सतह पर जिस तरह का प्रेशर बिल्ड किया गया और आलमी मीडिया ने इस मामले को उठाया, तो उसके बाद शाह सलमान पर बड़ी ही तनकीद की गई और इस तनकीद की जद में भी वो आए और उनको बड़ी हज़ीमत का सामना भी करना पड़ा। लेकिन ऐसी सूरत हाल में अमेरिका जो है वो शाह सलमान की बैक पे नज़र आया, उनकी पुश्त पर नज़र आया और उनको कहीं ना कहीं जो है वो रिलीफ़ देता हुआ नज़र आया। और साथ में जिस तरह से मुश्किल हालात में एक दूसरे का साथ देना चाहिए, अमेरिका ने तकरीबन उसी तरह का साथ देता हुआ नज़र आया। लेकिन इसके पीछे बड़े मफादात थे, बड़ी डील थी और बड़ी तवक्कुआत थी शाह सलमान से, जो कि अमेरिका चाहता था। और जब ये बादल टले, ये वक्त निकला, खशोगी का मामला ठंडा पड़ना शुरू हुआ, तो उसके बाद क्योंकि शाह सलमान और सऊदी अरब के जो फरमा बरवा हैं उनके अपने मफादात हैं और तेल को लेके आप सब जानते हैं कि अमेरिका भी तेल प्रोड्यूस करता है, लेकिन सऊदी अरब से भी तेल का एक बहुत बड़ा हिस्सा प्रोड्यूस किया जाता है। और इस हवाले से हर शख्स जो है वो उसकी जितनी भी किसी के साथ, चाहे वो मुल्क हो, किसी के साथ दोस्ती हो, लेकिन वो सबसे पहले अपने मफादात को जो है वो उसका ख्याल रखता है और इसी तरह से होता हुआ नज़र आया। लेकिन ये वो वक्त तो गुजर गया। उसके बाद जो दूसरा फेज़ आया वो आप जानते हैं कि ईरानी जनरल जो कासिम सुलेमानी हैं, उनकी हलाकत के बाद से ना सिर्फ ईरान और सऊदी अरब के दरमियान एक कशीदगी की जो लहर थी उसने जन्म लिया, उसके अंदर शिद्दत आई, बल्कि इस सारी सूरत हाल में अमेरिका जो है उसको ये डिसाइड करना था कि वो अब सऊदी अरब की किस तरह की मदद कर सकता है और सऊदी अरब से जो उसके तहफ़्फ़ुज़ात थे, क्या वो इस सूरत हाल में सऊदी अरब को प्रेशराइज़ करके उनसे डील करवा सकता है, अपने उन मफादात को जो है वो मज़ीद आगे बढ़ा सकता है, या उस पर वो जो पेशरफ चाह रहा था वो उसको मिल पाती है या नहीं मिल पाती। इस हवाले से बड़ी कन्फ्यूजन थी। और ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत के बाद जब ईरान ने ये ठान ली कि अब हमले किए जाएंगे, अब इसका जवाब दिया जाएगा, अब जो है वो बदला लिया जाएगा, तो ऐसे में हमने देखा कि कुछ जंगजू जो हैं
کچھ ایسے دہشت گرد عناصر جو ہیں، کچھ ایسے باغی جو ہیں، انہوں نے سعودی جو آئل فیلڈز تھیں ان پر حملے کرنا شروع کر دیے، اور مسلم امہ میں خاص طور پر ایک بڑی تشویش کی لہر دوڑی، اور اس تشویش نے تمام مسلمانوں کو وہ بڑا پریشان بھی کیا، کیونکہ جو ایرانی ہیں وہ بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں، سعودی عرب کے ساتھ ہمارا بڑا قلبی تعلق ہے، اور سعودی عرب کو اگر کوئی نقصان پہنچتا ہے تو پاکستان سب سے پہلے اس کے فرنٹ پر کھڑا ہوتا ہے۔ تو ایسے میں پاکستان کے اندر بھی دو ایسے دھڑے ہیں جو کہ جب بھی ایران اور سعودی عرب ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو پاکستان کے اندر بھی رائے بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ایک دھڑا ایران کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے، دوسرا دھڑا جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہو جاتا ہے۔ یقینی طور پر سعودی عرب کی طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا تو پاکستانی اس چیز کو برداشت نہیں کریں گے، لیکن ایسے میں مسلم امہ اور خاص طور پہ عمران خان نے بڑا کردار ادا کیا اور انہوں نے معاملے کو ذرا سلجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ معاملہ کہیں نہ کہیں تو ٹھنڈا ہوتا ہوا نظر آیا۔ لیکن امریکہ کو اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ اب ایرانی جو ہیں وہ تو پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ ایسے میں اس کی جو سعودی عرب کے ساتھ توقعات تھیں، سعودی عرب سے جو وابستہ توقعات تھیں، وہ پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آئیں۔ تو انہوں نے کہا، امریکیوں نے یہ سوچا، ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سوچا کہ جب سعودیہ امریکہ کو ترجیح دینے کی بجائے روس کے ساتھ آئل کے معاہدے کرے گا اور آئل کی مارکیٹ کے حوالے سے پورا کنٹرول جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، اور امریکہ کو ترجیح دینے کی بجائے روس کو ترجیح دیتے ہوئے آئل کی نئے نئے جو معاہدے ہوں گے، اور اپنے مفادات کو دیکھتے ہوئے امریکہ کی بجائے روس کو ترجیح دی جائے گی، تو پھر امریکہ نے بھی ایک نئی چال چلی، اور انہوں نے یہ چال چلی کہ کیونکہ سعودی عرب کی جو آئل فیلڈز ہیں اور جو عسکری تنصیبات ہیں وہاں پر زیادہ تر جو جنگی سامان ہے، جو پروٹیکشن کے آلات ہیں جنگی اعتبار سے، وہ امریکہ نے نصب کیے ہوئے ہیں، اور اس میں جو اینٹی میزائل سسٹم ہو، اور اس کے علاوہ جو پیٹریاٹ خاص طور پہ اینٹی میزائل سسٹم ہے اس کی تنصیب ہو آئل فیلڈز کے اوپر، عسکری تنصیبات کے اوپر۔ تو امریکہ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب اس نے سعودی عرب کو ٹف ٹائم دینا ہے، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ سعودی عرب جو ہے وہ امریکہ کی بات نہ مانے اور امریکہ جو ہے وہ سعودی عرب کے مفادات کا تحفظ کرتا رہے۔ تو ایسے میں امریکہ نے جو سعودی عرب کی آئل تنصیبات ہے وہاں سے اپنی عسکری تنصیبات اور بالخصوص جو اس کے پیٹریاٹ اینٹی میزائل سسٹم تھے ان کو ہٹانا شروع کر دیا ہے۔ وہاں پر فوجی بھی تعینات تھے، ان کی بھی واپسی کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا، اور یقینی طور پر یہی تحفظات ظاہر کیے گئے کہ اگر آپ ہمارے مفادات کو نہیں دیکھیں گے تو پھر ہم بھی آپ کی جو عسکری طاقت ہے اس کو کمزور کرنے کی کوشش کریں گے، اور اپنے جو جتنے بھی ہمارے پیٹریاٹ سسٹمز ہیں اور باقی جو عسکری طاقت ہے اس کو ہم واپس لے لیں گے۔ اسی طرح کا ہی ایک جو رپورٹ ہے وہ الجزیرہ نے بھی شائع کی، اور اس کے اندر بھی یہی بتایا گیا کہ جو عسکری تنصیبات ہیں ان میں جب اضافہ کیا گیا تھا حملوں سے بچنے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو زمین پر میزائل اور جنگی طیاروں کے حملے ہیں ان سے بچنے کے لیے جب ان میں اضافہ کیا گیا تو اب ان میں کمی لائی جا رہی ہے، اور تقریباً 4 ایسی بیٹریاں ہیں جن کو ہٹا لیا گیا ہے، جن کے ہٹانے کا عمل جاری ہے، اور اس بات کی تصدیق عرب میڈیا بھی کر چکا ہے، اور یہ بتایا بھی یہ جا رہا ہے کہ عرب میڈیا نے اس بات کی تسلی دی ہے، اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ عمل پہلی دفعہ رپورٹ ہوا ہے، اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا کہ اس طرح سے ہو۔ اور امریکہ اور سعودیہ کے درمیان جو تعلقات ایک وقت میں مضبوط سمجھے جاتے تھے اب ان میں کمزوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور ان کے اندر دراڑیں پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو ایسے میں اس ساری صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ایران ہے، ایران کے صدر حسن روحانی نے ایک نئی بات کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا، اور امریکہ نے جو ہمارے ساتھ نیوکلیئر ڈیل کا معاہدہ کیا تھا وہ اس نے توڑا ہے، اور نہ صرف اس نے خود توڑا ہے بلکہ اس کے جو اتحادی ممالک ہیں ان کو بھی وہ پریشرائز کر رہا ہے کہ وہ اس سے پیچھے ہٹیں۔ تو اس حوالے سے ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف جو ہیں انہوں نے سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انطونیو گوتریس سے بھی رابطہ کیا، اور ان کو کہا ہے کہ امریکہ کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے، اور وہ اتحادیوں کو بھی پریشرائز کر رہا ہے۔ تو ایسے میں میرے خیال میں یہ تو ایک بیان کی حد تک ہی ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ اقوام متحدہ جس کے پلے کچھ نہیں ہے، امریکہ کا وہ کیا بگاڑ پائے گا؟ امریکہ نے اس کی امداد بند کرنے کا فیصلہ کیا تو اس کی چیخیں نکل گئیں، تو اس
सेक्रेटरी जनरल या अक़वाम मुत्तहिदा से किसी भी किस्म की तवक्कुआत जो है वो ईरान का लगाना मेरे ख़्याल में ईरान के लिए कोई फ़ायदेमंद नहीं होगा। आपको याद होगा कि मई 2018 के अंदर जो अमरीकी सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने ईरान के साथ जो जौहरी मुआहिदा था उससे दस्तबरदारी का ऐलान किया था, लेकिन दूसरी तरफ जो यूरोपीय यूनियन है उसने इसकी पासदारी का इरादा किया था। और अब ईरान इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा आलमी सतह पर आवाज़ भी बुलंद कर रहा है कि अमेरिका जो कि अपनी ही बात से मुकर रहा है, तो उसको उसका वादा याद दिलाना चाहिए आलमी फोरम्स को भी और इत्तेहादियों को भी कि अमेरिका अपने वादे से पीछे नहीं हट सकता। और अमेरिका को अगर अमेरिका ऐसा करता है तो हम उसको इंसाफ के कटहरे में लाएंगे और जो मुआहिदा किया गया है हम उसकी पासदारी करवाना जानते हैं। अब देखना ये होगा कि अमेरिका क्या इस खित्ते से वापसी की राह ले रहा है, क्या अमेरिका जो है वो एक नए वर्ल्ड ऑर्डर की जानिब जो है वो चल पड़ा है, इस बात का तो इंतज़ार रहेगा। लेकिन सऊदी अरब और ईरान से अमेरिका की इस तरह से किनारा कशी करना, ये हमें कोई नई चाल और नया वर्ल्ड ऑर्डर नज़र आ रहा है और उसकी तरफ पेशकदमी हो सकती है। उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की वीडियो ये आपको पसंद आई होगी। आप अपनी राय का इज़हार कर सकते हैं, मेरे चैनल ताहिर रशीद कलिया को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान पाइंदाबाद।